एक बड़ा तबका मुसलमानों का तबाह बर्बाद है इस वजह से कि उसने ऐसे माहौल में रहकर तालीम हासिल, वो दीन से भटक गया, गुमराही का शिकार हो गया, वो इस्लाम पर ही सवाल उठाया था। वजह है कि उसके उस माहौल में तरबियत, जलसे के नाम पर मजाक होते हैं और कौम मिलत का बड़ा सरमाया, बड़ा असासा और पैसा ज़ाय हो जाता है। तो मैं इन जलसों के खिलाफ हूँ। दुनिया में वही शख्स है ताज़ीम के काबिल जिस शख्स ने हालात का रुख मोड़ दिया है। हिंदुस्तान के मशहूर व मकबूल बेबाक सहाफ़ी, मिल्लत टाइम्स के चीफ एडिटर हज़रत मौलाना शम्स तबरेज़ कासमी साहब अभी बिहार के दौरे पर हैं और इसी दौरान पोपरी में वाक़ ब्रिलियंट पब्लिक स्कूल अभी यहाँ मौजूद हैं। हज़रत पूरे बिहार का दौरा करते हैं, पूरे हिंदुस्तान का दौरा करते हैं और दबे कुचले और ख़ास तौर से अक़लियतों की आवाज़ बुलंद करते हैं। हज़रत से हम बात करने की कोशिश करेंगे, यहाँ तशरीफ़ फरमा है। उर्दू न्यूज़ बिहार में आपका खैर मक़दम है। बहुत शुक्रिया। अभी ब्रिलियंट पब्लिक स्कूल में तशरीफ़ लाए हैं। ये जो इलाका है पूरा सुदूर इलाका है, ख़ास तौर से एजुकेशन तालीम से बच्चे यहाँ काफ़ी दूर हैं और यहाँ के जो अक्सर गार्जियन हज़रात हैं वो अपने बच्चों को पढ़ने लिखने यानी स्कूल भेजने के बजाय काम और ज़री वगैरह के कारोबार में लगाना ज़्यादा पसंद करते हैं। क्या कहना चाहेंगे? यहाँ आए हैं। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद कि आप अच्छा काम कर रहे हैं उर्दू न्यूज़ बिहार के ज़रिए सोशल मीडिया का सहारा लेकर के जो इलाकाई ख़बरें हैं, यहाँ के लोगों की जो मसाइल है, यहाँ की जो सरगर्मियाँ हैं, उसको आप दुनिया के सामने पेश करते हैं। इलाका के लोगों तक आपकी ख़बरें पहुँचती है, यहाँ रहने वाले या यहाँ के जो लोग बाहर कहाँ जहाँ कहीं भी रहते हैं, वो सब इस इलाके से वाकिफ़ होते हैं। आप लगातार मुतहर्रिक और सरगर्म रहते हैं, तो आप मुबारकबाद के हक़दार हैं कि आप अच्छा काम कर रहे हैं और आपको करते रहना है, पीछे मुड़कर नहीं देखना है बल्कि आगे बढ़ते रहना है। इंशाअल्लाह ताला आप बहुत आगे जाएँगे। मेरी नेक दुआएँ, तमन्नाएँ आपके साथ हैं। दूसरा जो आपका असल सवाल है ब्रिलियंट पब्लिक स्कूल के बारे में, तो स्कूल में पहली मरतबा मेरी हाज़िर हुई है। इससे पहले भी मैंने नाम सुना है और इस वक्त मुल्क के अक्सर इलाकों में मैं जाता हूँ, ख़ासतौर पर इस तरह के इदारों में जहाँ असली तालीम इस्लामी माहौल में दी जा रही है या जहाँ दीनी इदारों में कुछ असली तालीम भी दी जाती है। इस तरह के इदारों की इस वक्त कौम को, मिल्लत को सख्त ज़रूरत है, क्योंकि तालीम के बगैर कामयाबी का तसव्वुर मुमकिन नहीं है। तो तालीम बहुत ज़रूरी है, लेकिन तालीम के साथ ज़रूरी है कि वो तालीम इस्लामी माहौल में दी जाए। तालीम ऐसी दी जाए जिसमें इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को जान सके, उनके अहकामात को जान सके। अमूमन स्कूलों में जो तालीम का इंतज़ाम होता है, तो तालीम बराए तालीम होती है, वो तालीम बराए दुनिया होती है, वो तालीम महज़ एक मकसद के लिए होती है, जॉब हासिल करने के लिए होती है। उस तालीम को हासिल करते हुए उन स्कूल और कॉलेजेस में पढ़ते हुए बच्चा इस्लाम को नहीं जान पाता है, इस्लाम की बुनियादी बात को नहीं जान पाता है, कुरान और हदीस को पढ़ने तक से वो नावाकिफ़ रहता है। और सरकारी स्कूलों में पॉसिबल नहीं था। उर्दू की जो तालीम सरकारी स्कूलों में थी वो भी बराए नाम थी, तो बहुत ज़रूरत थी कि प्राइवेट स्कूल खुले और उन प्राइवेट स्कूल में भी ऐसा निज़ाम हो कि जहाँ उनको कुछ दीनी तालीम दी जाए, कुरान पढ़ना सिखाया जाए, इस्लाम की बातें बताई जाए, उनकी फ़िक्र साज़ी की जाए, उनकी ज़हनी तरबियत किया जाए, उनको बताया जाए कि मुसलमान क्यों हैं। क्योंकि तालीम के ज़रिए जहाँ इनकलाब आता है, वहीं इन्हिराफ भी आता है, कौमें तबाह बर्बाद भी होती है। एक बड़ा तबका मुसलमानों का तबाह बर्बाद है इस वजह से कि उसने ऐसे माहौल में रहकर तालीम हासिल की, जहाँ उसको दीनी माहौल नहीं मिला, उसकी फ़िक्र नहीं हुई, उसकी तरबियत नहीं हुई, तो वो दीन से भटक गया, गुमराही का शिकार हो गया, वो इस्लाम पर ही सवाल उठाया था। वजह है कि उसकी उस माहौल में तरबियत नहीं हुई है। तो तालीम कामयाबी की तरफ भी ले जाती है, गुमराही की तरफ भी ले जाती है। तो वही तालीम कामयाबी और कामरानी का रास्ता बनती है जिस तालीम में इंसान को अल्लाह को जानने का मौका मिले, इस्लाम को जानने का मौका मिले। वरना इस्लाम ने कभी भी नफ्स तालीम की मुखालफत नहीं की है। कुछ लोगों ने तालीम की एक तरह से तक़सीम की है कि दीन की तालीम है, वो दुनिया की तालीम है। इस्लाम इस तक़सीम के सिरे से ख़िलाफ़ है। इस्लाम कहता है इल्म नाफ़े, कि इल्म नाफ़े का हासिल करना ज़रूरी है और इल्म नाफ़े हर उस इल्म को कहा जाएगा जिस इल्म से इंसानियत को, अवाम को, लोगों को फ़ायदा पहुँचता है। तो लिहाजा कोई अगर मौलाना बन रहा है, हाफिज़ बन रहा है, कुरान और हदीस का इल्म हासिल कर रहा है, तो भी इल्म नाफ़े है। लेकिन अगर कोई मेडिकल की तालीम हासिल कर रहा है, कोई इंजीनियरिंग कर रहा है, कोई पायलट बन रहा है, कोई ड्राइविंग करना सीख रहा है या कोई और जर्नलिज़्म कर रहा है, कोई दवा बनाने का इल्म हासिल कर रहा है, तो ये सब भी तालीम है और इस इल्म से भी इंसानियत को फ़ायदा पहुँचता है, अवाम को फ़ायदा पहुँचता है। लिहाजा ये भी इल्म नाफ़े है। अब इस तरह यानी ये कोई मेडिकल की तालीम हासिल कर रहा है, कोई इंजीनियरिंग की तालीम हासिल कर रहा है। अब ये तालीम हासिल करने वाले बच्चे अगर इस्लामी माहौल में पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला
وہ اس تعلیم کو بھی انسانیت کی خدمت کا ذریعہ بنائیں گے، قوم و ملت کی خدمت کریں گے، اس کا بہتر رزلٹ آئے گا۔ تو اس لیے اس طرح کے اسکول اور ادارے بہت ضروری ہے، میں اس کی تائید کرتا ہوں، لوگوں کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ جو اس علاقے کے لوگ ہیں پپری اور اطراف کے، انہیں چاہیے کہ اپنے بچوں کو اس اسکول میں، اس طرح کے جو بھی اسکول ہیں وہاں پڑھنے کے لیے بھیجیں، خاص طور پر ابتدائی تعلیم ہے نا، چونکہ زیادہ تر اسکول کو جو لوگ کھولتے ہیں انہیں لائسنس نہیں مل پاتا ہے، شرطیں سخت ہوتی ہے، تو کم از کم 8ویں کلاس تک اپنے بچوں کو ایسے اسکول میں پڑھانا چاہیے تاکہ شروع میں ان کی اسلامی مزاج کے مطابق تربیت بھی ہو جائے گی، عصری تعلیم بھی ان کے پاس ہو جائے گا، پھر سرکاری اسکول یا دیگر جگہوں پر وہ بھیجیں، چونکہ ہر ایک کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ مہنگے، چونکہ 10ویں اور 12ویں کے جو پرائیویٹ کالجز یا اسکول ہیں ان کی فیس زیادہ ہوتی ہے، تو سب لوگ اس کو بیئر نہیں کر سکتے، تو کم از کم 8ویں تک اس طرح کے اداروں میں لوگ اپنے بچوں کو ضرور کہ پڑھائیں۔ اس طرح کے جو اسکول یا قدم جو اٹھائے جاتے ہیں تو وہاں ضرورت کی کمی ہوتی ہے، جیسے کہ پکا وغیرہ نہیں ہوتا ہے، فرش وغیرہ نہیں ہوتا ہے، اے سی روم نہیں ہوتا ہے، تو وہ فیسلٹیز کا بہانہ مار کر کے کہ بھائی یہاں جو ہے بچوں کو سویدھا نہیں دی جاتی ہے، لیکن تعلیم اچھی ہے، یہ بھی وہ کہتے ہیں کہ تعلیم اچھی ہے، تو ویسے گارجین کو کیا کہیں گے؟ کیا شروع میں برداشت کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ دیکھیے اچھے ماحول میں، یعنی جہاں بہت اچھی فیسلٹی ہو، اے سی روم آپ کے پاس ہو، ہر طرح کی سہولت ہو، کھانا پینا اچھا ہو، کپڑا اچھا ہو، تو ایسی فیسلٹی اور سہولت حاصل کرنے والے بچے زیادہ پڑھ نہیں پاتے ہیں۔ عموماً جو لوگ کامیاب ہوتے ہیں، آپ کامیاب ہونے والے لوگوں کی ہسٹری دیکھیں گے، فہرست اٹھائیں گے، تو ان میں زیادہ تر لوگوں کے جو پیچھے آپ کو ملے گا سنگھرش ملے گا، جد و جہد ملے گی، تکلیفیں ملے گی، تو جو لوگ تکلیف اٹھا کر پڑھتے ہیں وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں۔ جو لوگ زندگی میں تکلیفیں نہیں اٹھاتے، مشقت برداشت نہیں کرتے ہیں، عموماً کامیاب نہیں ہو پاتے ہیں۔ یہ وجہ کہ دیکھیں گے جب بھی کسی کی وہ خبر سامنے آتی ہے نا کہ کوئی آئی پی ایس آفیسر بن گیا ہے، یو پی ایس سی کوالیفائی کیا ہے، بی پی ایس سی کوالیفائی کیا ہے، زیادہ تر اس کی زندگی کے پیچھے سنگھرش ہے۔ بڑے باپ کا بیٹا زیادہ تر بڑا نہیں بن پاتا ہے نا، کوئی بہت پیسے والا ہے، بزنس مین ہے، بہت بڑا ڈاکٹر ہے، ان کے بچے عموماً کامیاب نہیں ہو پاتے، حالانکہ بہت پیسہ خرچ کرتے ہیں۔ تو کامیابی کے لیے محنت، سنگھرش ضروری ہے، اور تعلیم کا میتھڈ اچھا ہونا چاہیے، ٹیچر اچھے ہونے چاہیے، ماحول اچھا ہونا چاہیے، عمارت کتنی اچھی ہے وہ ڈزنٹ میٹر۔ ایک سوال یہ تھا مولانا کہ ابھی جیسے شعبان المعظم کا شعبان المعظم کا مہینہ چل رہا ہے، اس مہینوں میں خاص طور سے جلسہ جلوس اور بھی بہت سارے آرگنائزیشن کیے جاتے ہیں، انجمن کیا جاتا ہے، کانفرنس وغیرہ کیا جاتا ہے، تو خیر یہ بھی تو وقت کی ضرورت ہے، لیکن جہاں لاکھوں لاکھ روپیہ، 10 لاکھ روپیہ قوم کا برباد کیا جاتا ہے یوں کہہ سکتے ہیں، اور وہاں شاعروں کو بلایا جاتا ہے، شاعر نہیں بلکہ یوں کہہ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ اچھل کود کرنے والے شاعر وغیرہ کو بلایا جاتا ہے، پیسہ برباد کیا جاتا ہے، اس سے بہتر ہوتا کہ ان پیسوں کو کالج، یونیورسٹی یا بچوں کے ایجوکیشن تعلیم پہ خرچ کرے۔ کیا کہنا چاہیں گے؟ کیا جی بالکل، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ نے خود جواب دے دیا اس سوال کا۔ جو بہار میں خاص طور پر یا ملک کے دوسرے علاقوں میں جو جلسے ہوتے ہیں، بہت زیادہ اس میں مقرر کو بلایا جاتا ہے، شورا کو بلایا جاتا ہے۔ جلسے کا مقصد ہوتا ہے اصلاح معاشرہ، عنوان دیا جاتا ہے جلسے دستار بندی، لیکن دراصل وہ جلسے نہیں بلکہ جلسے کے نام پر مذاق ہوتے ہیں، اور قوم و ملت کا بڑا سرمایہ، بڑا اثاثہ اور پیسہ ضائع ہو جاتا ہے۔ تو میں ان جلسوں کے خلاف ہوں۔ میں خود بہت کم جلسوں میں جاتا ہوں، حالانکہ میں مجبوری میں چلا جاتا ہوں، لیکن ایسے جلسوں میں جو دن کا ہو یا ٹھیک ٹھاک ماحول میں، عموماً مجھے بھی بہت دعوت آتی ہے بہار سے، یو پی سے، ایم پی سے، دلی کے علاقوں سے، میں گریز کرتا ہوں، وقت زیادہ جاتا ہے اور جلسوں کا مقصد پورا نہیں ہو پاتا۔ جلسہ کرتے ہیں، 10 لاکھ روپے خرچ کر دیتے ہیں، سامنے 50 لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، تو جلسوں کے ذریعے پیسے کا ضیاع ہے، بربادی ہے، اور جلسے سے اصلاح نہیں ہو سکتے ہیں۔ جو ہماری مسجدیں ہیں اس سے اصلاحی باتیں کرنی چاہیے، اس کو ایک سینٹر بنانا چاہیے، اس سے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے۔ وہاں ہفتے میں یا مہینے میں کسی ایک اچھے علماء کو عالم کو بلانا چاہیے، ان کا بیان رکھنا چاہیے، خواتین کو جوڑنا چاہیے۔ جلسے سے تو خرافاتیں بڑھتی ہے، اصلاح کا کام نہیں ہو پا رہا ہے۔ آخر میں ابھی آپ برلین پبلک اسکول میں ہیں، موجود ہیں، علاقائی لوگوں سے اور تمام لوگوں سے کیا اپیل کرنا چاہیں گے برلین پبلک اسکول اور ابھی حالات حاضرہ جو ہے؟ بالکل، بریلینٹ پبلک اسکول جو ہے ایک اچھا ادارہ ہے، یہاں کے نصاب و نظام کو میں نے دیکھا ہے۔ پوپری کا گورو، محبوب مارکیٹ، محبوب مارکیٹ، محبوب مارکیٹ۔ جی ہاں دوستو، آپ کے شہر پوپری میں رجسٹری آفس گاڑھا روڈ کے بالکل سامنے محبوب مارکیٹ، جہاں آپ کی ضرورت کا زیادہ تر سامان ایک ہی چھت کے نیچے اپلبدھ ہیں، جیسے کہ ہارڈ ویئر اینڈ وال پینٹنگ کا سامان، فریم، گلدستہ، الیکٹرانکس، ہیلتھ کلینک، 24 گھنٹے ایمرجنسی سیوا،
लाल पेट कलेक्शन सेंटर, SBI ग्राहक सेवा केंद्र, मोबाइल एक्सेसरीज समेत सभी तरह की दुकानें एक ही मार्केट में। तो देर किस बात की, जल्दी आएं और अपनी जरूरत का सामान ले जाएं महबूब मार्केट से, रजिस्ट्री ऑफिस गाढ़ा रोड के बिल्कुल सामने। महबूब मार्केट की छत 8000 स्क्वायर फीट का बड़ा एरिया अभी भी खाली है। बैंक, स्कूल या अपनी जरूरत के तहत संपर्क करें। हमारा संपर्क नंबर है 9716612750।